प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। ख़ासा 2009 की जब बात की जाती तो उस वक्त तस्लीम कुरैशी साहब स्टेट मिनिस्टर थे दाखिला के और रहमान मलिक साहब इनके मिनिस्टर थे। ये सारा कुछ आईबी के अकाउंट से अगर पैसे निकाले गए थे 27 करोड़ रुपए, तो उसके ऐनी शाहिद होंगे तस्लीम कुरैशी साहब। कुरैशी साहब से सवाल करेंगे कि क्या ये बात दुरुस्त है या गलत है? गलत है। देखें, इस वाला से जितनी भी बात है जो मैं समझता हूँ बिल्कुल एक प्रोपेगेंडा है और कतन ऐसी मेरे इल्म में कोई ऐसी बात भी नहीं है। सीक्रेट फंड से कोई पैसा निकाला गया है। 27 करोड़ रुपए नहीं निकाले गए? नहीं, कतन भी नहीं। सर वो इंक्वायरी किस चीज की हुई? देखें, इस वाला से मैं इंक्वायरी किस चीज की हुई भाईजान? देखें, अब ये बात आपने की है जिसके लिए रहमान मलिक साहब इनके ऊपर हद जाने का दावा कर रहे हैं, तो उसमें जो अगर ट्रू होगा सामने आ जाएगा। देखिए, शोएब सडल साहब ने इंक्वायरी की, इंक्वायरी करके उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब को बताया, प्राइम मिनिस्टर साहब उस पर खामोश रहे। ये वो बात है जो तहरीरन उन्होंने बता दी शोएब सडल साहब ने। देखें, इस वाला से जो सदर साहब ने बात कही है या नहीं कही, मेरे इल्म में ये बात नहीं है। तो इस वाला से मैं कैबिनेट की बात कर रहे हैं। कैबिनेट में जब ये कहा गया रहमान मलिक साहब को कि जनाब ये पैसे वापस करो, तो आप थे ना उस कैबिनेट में बैठे हुए, तस्लीम कर लें। मेरी अर्ज सुन लें, कैबिनेट के अंदर कोई कतन ऐसी बात नहीं हुई। अच्छा, आपको किसी ने मिसगाइड किया है और मेरे ख्याल में अभी भी किया। तो इस वाला से इन बातों में इन्हें सब पता है, इनके चेहरे के तासुरात से पता लग रहा है, सब पता है। इन सुनी सुनाई बातों में नहीं आना चाहिए कि अभी आपके अच्छा ये बताएं, कोई अभी इन्हें टेलीफोनिक कॉल आई है, एक एड पॉइंट करवाया गया कि 27 करोड़ रुपए ऐसी कतन 27 करोड़ रुपए नहीं निकाले गए थे। 27 करोड़ रुपए नहीं। मैं इस बात सर ये जो सेनेटर बराड़ साहब सेटल पे मुकदमा कर देना अगर नहीं निकाले गए। पहले तो आपने ये बात कही है, तो इसलिए तो रहमान मलिक साहब ने आपके ऊपर 2 अरब का दावा कर दिया है। तो इस वाला से वो कल परसों आपके पास स्टेटमेंट आ जाएगी। देखिए, वो हमारी पार्टी का इंटरनल मैटर है। अच्छा, पार्टी में आपस में लड़ाई होती है, लेकिन ये आपका सर ये अजीब बात है, पार्टी वाला आपको ये कहता रहे कि आप इतने झूठे हैं कि आप केला खा रहे हो तो कह रहे हैं सेब खा रहा हूँ, सेब खा रहे हो तो कह रहे हैं केला खा रहा हूँ, तो आप कहते हैं नहीं, गद्दारी के। और 2 मिनट बात तो सुन लें। जुल्फकार मिर्जा ने रहमान मलिक से गद्दारी के इल्जाम लगाए हैं कि ये मुल्क तोड़ने की साजिश कर रहा है, ये मिला हुआ है पता नहीं कौन कौन सी इंटरनेशनल एजेंसियों से उस पर जाने का। अच्छा जी, पार्टी जो है ना, पीपल्स पार्टी या नो लीग, ये एक पार्टी जो होती है ना घर की तरह होती है, उसमें आपकी ऊंच नीच हो जाती है। कभी घर के अंदर आवाज रहती है, अच्छी ऊंच नीच थी, कुरान भी अपने सर पर रखा, पूरी कौम के सामने सब पता है, ये बताएंगे तो इस वाला से मैं इनको सब पता है, कुरैशी साहब को ये बताएंगे नहीं। देखिए, मैं इस वाला से बात ये अफाक साहब की तरफ जाने दीजिए मुझे। अफाक साहब ये बताइए कि आप कोई सियासत में कोई पॉजिटिव डेवलपमेंट देख रहे हैं? आप समझ रहे हैं कि ये सारी जो सियासत, जो पैसों की सियासत है, मुनाफकत की सियासत है, मफाद की सियासत है, ये कभी खत्म भी हो सकेगी पाकिस्तान से, या एजेंसियों का यही रोल रहेगा और इसी तरह ये मामला चलता रहेगा? देखिए, एजेंसियों का रोल तो मुझे नहीं पता कि मुस्तकबिल में क्या रहेगा, लेकिन जिस किस्म की सियासत असम्बली में, उसमें तो मुझे कोई तब्दीली नज़र नहीं आती। तावक्त ये कि अवाम में अवेयरनेस, जिस तरह मीडिया का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है कि मीडिया ने लिटरेसी रेट कम होने के बावजूद, बड़ा वाइब्रेंट है आपका मीडिया, तो मीडिया ने जो अवेयरनेस पैदा की है कि करप्ट लोगों को एक्सपोज किया है, आपने गलत लोगों को एक्सपोज किया है, जो आमिराना मामलात रहे हैं माजी में, उसको आपने बड़ा अच्छा एक्सपोज किया है। तो उसका रिजल्ट ये है कि ज़ाहिर अवाम में अवेयरनेस बढ़ी है, चाहे वो गांव हो, देहात हो। मैं समझता हूँ कि कुछ बेहतरी आएगी और मीडिया को अगर और बेहतर किरदार अदा करने का मौका मिला, कहीं कहीं मीडिया हमें दबाव में नजर आता है, कहीं बाइस्ड नजर आता है। मैं अगर कहूँ तो फिर आप बाइस्ड कहाँ पे होता है? देखिए, बाइस्ड इस तरह है कि आपका एक कर्नेल अगर ये कहता है कि अल्ताफ साहब ने पैसे नहीं लिए, तो पूरे दिन मीडिया जो है वो उसको चलाता रहता है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, रिटायर्ड चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कह रहा है कि मैंने पैसे दिए, उन्होंने नहीं उसकी खबर असलम बेग साहब ने नहीं माना। असलम बेग साहब के स्टेटमेंट है कि हाँ, उन्होंने यूनुस हबीब साहब की सारी स्टेटमेंट्स को कहा है कि गलत है, झूठ बोल रहा है। अभी जब वो कोर्ट में गए, यूनुस अभी कोर्ट में उन्होंने स्टेटमेंट दिया था, वो स्टेटमेंट मैंने खुद पढ़ा है कि उन्होंने कहा कि हाँ जी दिए पैसे, यूनुस हबीब ने दिए पैसे उसको, और 2 करोड़ रुपए का अमाउंट भी उन्होंने डिक्लेयर किया। तो आर्मी चीफ भी की कोर्ट में कि हमसे ज्यादा हुई है, हमें ये काम नहीं करना हुई। असलम बेग साहब ने अगर स्टेटमेंट दिया है और वो एडमिट कर रहे हैं, तो असलम बेग साहब के स्टेटमेंट को आपकी मीडिया ने जो है वो कहीं उसको कवरेज नहीं की। एक कर्नल के बयान के ऊपर पूरे कराची के अंदर जश्न मनाया गया कि साहब अल्ताफ हुसैन को बेगुनाह साबित कर दिया, अल्ताफ हुसैन बेगुनाह साबित हो गए। तो ये बाइस्ड एटीट्यूड जो है ना आपका, या मीडिया का, सॉरी, मतलब जनरली मैं आपको नहीं कह रहा पर्टिकुलरली, तो वो गलत है। जो हकायक हैं वो बताने चाहिए। आज आपका प्रोग्राम चल रहा है, कराची एक बिल बंद है,
کوئی کہنے کے لیے تیار نہیں ہے. جلال محمود شاہ کے ہم گئے, جلال محمود شاہ کے میڈیا آیا ہوا تھا, میں نے کہا کہ اگر ہم ڈی ویپنائزیشن کی بات کر رہے ہیں تو اس لیے کہ پورا کراچی ہاسٹیج ہے, جو اکنامیکل ہب ہے, پورا پاکستان سفر کر رہا ہے, یہاں کی اکنامی تباہ ہو رہی ہے, یہاں کے لوگ نفسیاتی مریض ہو گئے. میں نے میڈیا سے پوچھا, میں نے کہا آپ لوگ یہاں موجود ہیں, آپ میں سے کوئی کہہ سکتا ہے کہ آج آپ یہاں آئیں اور آپ کو کوئی فون تھریٹ کا نہیں آئے گا؟ سب نے کہا آئیں گے فون, اور یہی ہوا کہ اسی وقت فون آئے کہ تم گھر آؤ گے واپس. اچھا آفاق صاحب, آپ کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ رحمان ملک صاحب آپ کی صلح کروا رہے ہیں الطاف صاحب کے ساتھ, اور اب آپ چند دنوں میں آپ دونوں بھائی بھائی ہو جائیں. دیکھیے, اگر رحمان ملک یہ احمقانہ حرکت کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ پھر بجائے اس کے کہ الطاف کا سبارڈینیٹ بن کے میں راہ کی خدمت کروں یا امریکن سیائی کی خدمت کروں, رحمان ملک میری راہ سے ڈائریکٹ میٹنگ کرا دیں. اگر گورنمنٹ نے یہی کرنا ہے تو میری ڈائریکٹ آپ سے رابطہ ہوا ہے؟ آپ سے رابطہ میرا کوئی رابطہ نہیں ہوا. مجھے ظاہر کسی نے, مجھے بھی یہاں پر اسلام آباد میں مجھے لوگوں نے کہا کہ رحمان ملک صاحب اس قسم کی ایفرٹس کر رہے ہیں اور وہ آپ کا پیچ اپ کرانا چاہتے ہیں. صلح کروانی تو سر بری بات نہیں ہے سر. صلح کروانے کا مقصد کیا ہے؟ ایک بندہ ملک دشمنی میں ملوث ہے, ایک بندہ راہ کے لیے کام کر رہا ہے, ایک بندہ امریکن سیائی کے لیے کام کر رہا ہے. اگر آپ اس کو اس کے ساتھ میرا سر آج تک اسٹیبلش تو نہیں ہو سکا کہ راہ کے ساتھ کیا چیز اسٹیبلش نہیں ہے سر, کیا چیز اسٹیبلش نہیں ہے؟ آپ یہ دیکھیے کہ قصاب والا واقعہ ہوا بمبئی میں, وہ اکنامیکل ہب تھا, وہاں اس کے ریاکشن کے اندر امریکہ راہ یہاں نہیں آئی. محرم کے پروسیشن کے اندر بم بلاسٹ ہوتا ہے, باقاعدہ اس کے جے آئی ڈی موجود ہے اجمل پہاڑی کی, اس کو پہلے سے کہا گیا کہ اس کے اندر بلاسٹ ہوگا اور اس کے بعد تم نے یہ جوڑیا بازار جلانا ہے. تو جس کو پتا ہوگا, کرنے والے کو ہی پتا ہوگا نا جس نے کرنا ہے وہ, تو وہ اس کا ریاکشن تھا بمبئی کا کہ آپ کا جو اکنامیکل ہب ہے اس کو تباہ کر دیا انہوں نے, اربوں کھربوں روپے کا لاس کر دیا. یہاں پر بھی وہی صورتحال کریٹ کر دی کہ صاحب یہاں پہ فورن انویسٹمنٹ نہ آئے. اگر ممبئی متاثر ہوا تو آپ نے اس کے ریاکشن میں کراچی کر دیا. کس کے لیے کام کر رہے ہیں؟ کراچی کو اگر اکنامیکلی تباہ کر رہے ہیں تو امریکن سی آئی اے کا ٹارگٹ کیا تھا کہ آپ اکنامیکلی اتنے نیچے چلے جائیں, آپ کولیپس کر جائیں کہ آپ اپنا نیوکلیر پروگرام سرنڈر کرنے پر مجبور ہو جائیں. الطاف کیا کر رہا ہے؟ تو اگر میں نے الطاف کا سبارڈینیٹ بن کے کام کرنا ہے اور اگر آپ وہی چاہتے ہیں تو راہ سے یا سی آئی اے سے میرے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کرا دوں, میں اس کا سبارڈینیٹ بن کے راہ کی خدمت کیوں کروں؟ میں ڈائریکٹ خدمت کر لیتا ہوں. اچھا قریشی صاحب, یہ بتائیے گا کہ اس سارے ایشو کا, یہ جو ایشوز کھل رہے ہیں ایجنسیز کے, آخر اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ آپ کے اوپر الزام لگ رہے ہیں, آپ ان کے اوپر الزام لگا رہے ہیں, سب مل کے ایک دوسرے کے اوپر, ایک تیسرے کے اوپر الزام لگا رہے ہیں, تو ان سب ساری صورتحال کا نتیجہ کیا نکلے گا آخر؟ جو ہماری ماضی کی غلطیاں ہیں, جو ہم نے کیا ہے ماضی کے اندر, ہم اس کا ایکسکیوز کر لیں, عوام کے سامنے ہاتھ جوڑ لیں کہ ہم سے بڑی زیادتی ہوئی کچھ ایسا غلطیاں ہر آدمی سے لیکن میں سمجھتا ہوں ہم اپنی غلطی کوئی بھی ماننے کو تیار نہیں ہے, تو میں سمجھتا ہوں بہتری آپ معافی مانگ لیں, کیا فرق پڑتا ہے اس سے؟ غلطی ہوئی ہے تو معافی مانگ سر 35 لاکھ روپے تو لیے نا آپ نے, یہ پروو ہو جائے نا تو تب بھی انہیں کوئی پرابلم نہیں ہے. انہوں نے تو بس سر سوٹ کے کھائی جاؤ تو شور مچائی جاؤ. اب بھی ضمنی الیکشن دیکھیں, اس سے پہلے بھی دیکھیں, کشمیر کے الیکشن دیکھ لیں, کیونکہ بلتستان کے صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا ایک الفیہ بیان یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ قریشی صاحب کی بات ہے, ایک الفیہ بیان یہ کہے جی ہماری حکومت میں 1 روپے کی کرپشن نہیں ہوئی. زرداری صاحب, یوسف رضا گیلانی صاحب, خرم رسول صاحب, حامد سعید کاظمی صاحب, امین فہیم صاحب, رحمان ملک صاحب, رحمان ملک صاحب, یہ سب جھوٹ ہے. میں الفیہ کہتا ہوں کہ 1 روپے کی بھی کرپشن نہیں. میں تو کہہ رہا ہوں یہی بات جو آپ نے, جو مجھے انہوں نے کہا کہ ابھی ہاتھ اٹھا کے پیپل پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ چور ہیں. عوام کے سامنے کہ ہماری جو لیڈرشپ ہے وہ بڑی صاف ہے, اس نے کبھی حرام نہیں کھایا, ہماری بات کو بھول جائیں. پیپل پارٹی پیپل پارٹی کے سینیٹر کہتے ہیں, ذوالفقار مرزا کہتا ہے کہ یہ چور ہیں, انہوں نے کرپشن آپ کی بات کو تبدیل دے رہا ہوں, دشمن ہے. اپنی لیڈرشپ کے حوالے سے کہہ دینا, میں تو ان پہ کہہ رہا ہوں. آپ جو ہر چیز سلگتی ہیں 4 سال پنجاب میں بتا دو نا کوئی ایک بندے پہ کسی پہ. بھائی ہم کیا آپ کو قرآن اٹھا کے ہاتھ کریں, میرا جو ہاتھ اٹھا رہے ہیں کہہ رہا ہوں نا بھائی. اچھا آفاق صاحب سے آخری سوال پوچھ لیجیے مجھے. آفاق صاحب الٹیمیٹلی کیا نتیجہ نکلے گا اس ساری صورتحال کا آپ کے سامنے ہے؟ سر یہ صورتحال تو بڑی مایوس کن ہے کہ 2 بڑی جماعتیں جو اس پاکستان میں مطلب جمہوریت کے لیے ان کی قربانیاں بھی ہیں اور جمہوریت کو اسٹیبل, اگر کوئی جمہوریت کو پروان چڑھائے گا تو یہ دونوں بڑی جماعتیں. لیکن اگر دونوں کا مطلب جو رویہ ہے وہ تو مایوس کن ہے کہ کرپشن کے معاملے میں ایک دوسرے کو الزام تو دیے جا رہے ہیں لیکن کہیں عوام کے سامنے صفائی پیش نہیں کی جا رہی کہ ہاں جی ہم کرپشن میں نہیں ہیں. اچھا یہ بتائیے واقعی میاں صاحب نے 35 لاکھ روپے لیے ہوں گے؟ دیکھیں میاں صاحب کا جو اگر ان کی ویلتھ دیکھی جائے تو واقعی 35 لاکھ جو ہے بڑا مزے کا خیز لگتا ہے کہ میاں صاحب نے 35 لاکھ لے لی ہوں.
मतलब मुझे 5 लाख के लिए कहा तो मुझे बुरा लगा, मैंने कहा नहीं यार 50 के लिए तो वो मियाँ साहब को जो है वो लो जी, हो गई गल, ठीक है, बुरा लगा। वो क्लियर है। अब मैं और चंगे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। हमारे साथ आफाक अहमद साहब तशरीफ रखते थे, तस्नीम अहमद कुरैशी साहब थे, मुशाहिदुल्लाह खान साहब थे। ख्वाजा साहब, जो सूरत हाल आज की आपके सामने है, इस सारी सूरत हाल को देखते हुए आपसे सिर्फ इतना ही कहा जा सकता है कि अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को हर किस्म की मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।